अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान में इस वक्त शाम के 7, भारत में 7:30 और यहाँ हमारे स्टूडियोज़ की घड़ियों में सुबह के 9 बज रहे हैं। वॉइस ऑफ अमेरिका वाशिंगटन की उर्दू सर्विस से हमारी बाकायदा नशरियात का आगाज़ होता है। पहले घंटे के लिए मैं हूँ आपका मेज़बान खालिद हमीद। जैसा कि आप देख रहे हैं फेसबुक लाइव पर हम आपके सामने हैं और वेबसाइट और रेडियो पर हमारे ये 1 घंटे का न्यूज़ शो जारी रहेगा। तो आगाज़ करते हैं पहले आज की अहम खबरों की सुर्खियों से। इराक़ के दारुल बगदाद में इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर अमेरिका के मिसाइल हमले में ईरान के कमांडर जनरल कासिम सुलेमानी हलाक हो गए हैं। ईरान ने जनरल कासिम की हलाकत की तस्दीक करते हुए बदला लेने का ऐलान किया है और कुद्स फोर्स के सरबराह कासिम सुलेमानी की हलाकत दुनिया भर में मौजूए बहस बनी हुई है। ईरान की फ़ौज पासदारान इनकलाब के जनरल कासिम सुलेमानी की इराक़ में एक अमरीकी मिसाइल हमले में हलाकत ने खत्ते की सूरत हाल को मज़ीद पेचीदा कर दिया है और बाज़ तजियाकार इस हमले के बाद अमरीका और ईरान के दरमियान बराह रास्त तसादुम को नागुज़ीर करार दे रहे हैं। पाकिस्तान के मुख्तलिफ शहरों में कासिम सुलेमानी की मौत के ख़िलाफ़ मुज़ाहरे और रैलियाँ निकाली गई हैं। इन एहतजाजी मुज़ाहरों की कॉल ईरान की हामी मजहबी जमातों ने दी है। पाकिस्तान में मुसल्लह अफ़वाज से मुताल्लिक़ सर्विसेज एक्ट्स तरमीमी बिल कौमी असम्बली में पेश कर दिए गए हैं। भारत में शहरियत के एक नए कानून के नतीजे में मुल्क भर में मुज़ाहरे जारी हैं और इस सिलसिले में एक इंतहाई गैर मामूली मुज़ाहरा सैकड़ों ख़वातीन दारुल हुकूमत को एक सैटेलाइट्स टाउन से मिलाने वाली एक अहम सड़क पर कैंप लगा कर रही हैं। तुर्की की पार्लियामेंट ने एक बिल मंजूर किया है जो लीबिया में फ़ौजियों के तैनाती की मंजूरी देगा, जो तराबलस में बैनुल अक़वामी तौर पर तस्लीम शुदा हुकूमत की मदद करेंगी। शिमाली कोरिया के लीडर किम जोंग उन ने इस हफ्ते कहा है कि दुनिया जल्द शिमाली कोरिया का नया और इंतहाई ताकतवर हथियार देखेगी। और ऑस्ट्रेलिया में जुमे के रोज़ बहरी जहाज़ सैकड़ों लोगों को बाहिफाजत निकलने में मदद कर रहे हैं, जो जंगलों की फैलती आग से बचने के लिए साहिल समंदर पर पनागाहों में ठहरे हुए थे। ये थीं शह सुर्खियाँ, तफसील कुछ देर के बाद। अमेरिका ने ईरान को एक इंतहाई अहम और ख़तरनाक नुकसान पहुंचाते हुए मुल्क की पासदारान इनकलाब की कुद्स फोर्स के सरबराह को इराक़ में एक अमरीकी फ़ज़ाई हमले में हलाक कर दिया है। अमरीकी महकमा दिफा पेंटागन ने जुमेरात को देर गए एक बयान में कुद्स फोर्स के कमांडर जनरल कासिम सुलेमानी की हलाकत की तस्दीक की है और कहा है कि यह हमला सदर डोनाल्ड ट्रंप की हिदायत पर किया गया है। बयान में मजीद कहा गया कि फ़ज़ाई हमला बैरून मुल्क अमरीकी एहलकारों के तहफ़्फ़ुज़ के लिए फ़ैसला कुन दिफाई इक़दाम है। बयान में कहा गया है कि जनरल सुलेमानी इराक़ में और पूरे इलाक़े में अमरीकी सिफारतकारों और अमरीकी फ़ौजियों पर हमले की मनसूबाबंदी कर रहे थे। अमरीकी महकमा दिफा ने फ़ज़ाई हमले की ज़्यादा तफसीलात नहीं बताईं, लेकिन इराक़ी अहदेदारों का कहना है कि जुमेरात को देर गए बगदाद इंटरनेशनल एयरपोर्ट के नज़दीक एक काफ़िले पर मिसाइल हमला किया गया। ईरान ने जनरल कासिम की हलाकत की तस्दीक करते हुए बदला लेने का ऐलान किया है। खबर रसां इदारे AFP के मुताबिक अमरीका ने जुमे की अलस सुबह बगदाद एयरपोर्ट के करीब उस वक्त मिसाइल दागा जब जनरल सुलेमानी ईरान नवाज इराक़ी मिलिशिया किताइब हिज़्बुल्लाह के डिप्टी चीफ अबू मेहदी अल मुहंदिस के हमरा कार में सवार थे। अमरीकी कार्रवाई में दोनों कमांडर मारे गए। इस कार्रवाई के चंद घंटे बाद ईरान के सरकारी टीवी ने बयान जारी किया कि पासदारान इनकलाब के कमांडर जनरल कासिम सुलेमानी अमरीकी हमले में हलाक हो गए हैं। जनरल कासिम की हलाकत पर ईरान ने शदीद रद्द-ए-अमल का इजहार करते हुए इसका बदला लेने का ऐलान किया है। इराक़ में अमरीकी मिसाइल हमले में ईरान की पासदारान इनकलाब की कुद्स फोर्स के सरबराह कासिम सुलेमानी की हलाकत दुनिया भर में मौजूए बहस बनी हुई है। दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक के अलावा अमरीकी कांग्रेस के अरकान और सियासतदानों की जानिब से अमरीकी इक़दाम पर रद्द-ए-अमल सामने आया है। चीन की वज़ारत ख़ारजा की जानिब से जारी किए गए बयान में फ़रीक़ैन को सब्र व तहम्मुल का मुज़ाहरा करने की अपील की गई है। रूस के दफ्तर ख़ारजा की तरफ से जारी किए गए बयान में अमरीकी इक़दाम को गैर मुहतात करार दिया गया है। बयान में कहा गया है कि इससे खत्ते में कशीदगी बढ़ेगी।
پاکستان نے بھی میجر جنرل قاسم سلیمانی کی ہلاکت کے بعد مشرق وسطی میں کشیدگی پر تشویش کا اظہار کیا ہے۔ پاکستان نے کہا ہے کہ صورتحال خطے کے امن اور سلامتی کے لیے خطرہ ہے۔ کراچی میں احتجاجی مظاہرے ہوئے ہیں۔ پاکستانی دفتر خارجہ کی طرف سے جاری کیے گئے اعلامیے میں کہا گیا ہے کہ یک طرفہ اقدامات اور طاقت کے استعمال سے گریز کرنا چاہیے۔ ایران کی فوج پاسداران انقلاب کے جنرل قاسم سلیمانی کی عراق میں ایک امریکی میزائل حملے میں ہلاکت نے خطے کی صورتحال کو مزید پیچیدہ کر دیا ہے اور بعض تجزیہ کار اس حملے کے بعد امریکہ اور ایران کے درمیان براہ راست تصادم کو ناگزیر قرار دے رہے ہیں۔ جنرل سلیمانی پاسداران انقلاب کی قدس فورس کے سربراہ تھے۔ قدس فورس غیر روایتی طرز جنگ، انٹیلیجنس آپریشنز اور بیرون ملک کارروائیوں کی نگراں فورس ہے اور اس کے سربراہ کی حیثیت سے جنرل سلیمانی ایران کے اندر اور مشرق وسطی میں سرگرم ایران نواز جماعتوں اور مسلح گروہوں میں بہت اثر و رسوخ رکھتے تھے۔ ایران کی قدس فورس کے سربراہ جنرل قاسم سلیمانی کی امریکی فضائی حملے میں ہلاکت کے بعد پاکستان کے مختلف شہروں میں مظاہرے اور ریلیاں نکالی گئیں۔ ان احتجاجی مظاہروں کی کال ایران کی حامی مذہبی جماعتوں نے دی تھی۔ کراچی، اسلام آباد، لاہور اور پشاور میں ہونے والے مظاہروں میں شریک افراد نے امریکہ کے حملے کی مذمت کی۔ اس کی تفصیلی رپورٹ کچھ دیر میں آپ کے لیے پیش کریں گے۔ پاکستان میں مسلح افواج سے متعلق سروسز ایکٹس ترمیمی بل قومی اسمبلی میں پیش کر دیے گئے ہیں، جن کی منظوری سینٹ اور قومی اسمبلی کی قائمہ کمیٹی کے دفاع کے مشترکہ اجلاس میں دی گئی ہے۔ وفاقی حکومت نے حزب اختلاف کا مطالبہ تسلیم کرتے ہوئے آرمی ایکٹ میں ترمیم سے متعلق 3 بلز پارلیمان کی متعلقہ کمیٹیوں کو بحث کے لیے ارسال کیے تھے۔ اس حوالے سے سینٹ اور قومی اسمبلی کی قائمہ کمیٹی دفاع کا مشترکہ اجلاس ہوا، جس نے آرمی ایکٹ، پاکستان ایئر فورس ایکٹ 1953 اور پاک بحریہ ایکٹ 1961 میں ترمیم کے بل کی منظوری دے دی۔ اس سے قبل حکومت اور حزب اختلاف کے درمیان کامیاب مذاکرات کے بعد قومی اسمبلی کا اجلاس جمعے کو اسپیکر اسد قیصر کی زیر صدارت پارلیمنٹ ہاؤس اسلام آباد میں ہوا۔ اجلاس کے دوران وزیر دفاع پرویز خٹک نے آرمی ترمیمی ایکٹ بل سن 2020، پاکستان ایئر فورس ترمیمی ایکٹ 2020 اور پاکستان بحریہ ترمیمی ایکٹ 2020 ایوان میں پیش کیے۔ بھارت میں شہریت کے ایک نئے قانون کے نتیجے میں ملک بھر میں مظاہرے جاری ہیں اور اسی سلسلے میں ایک انتہائی غیر معمولی مظاہرہ سینکڑوں خواتین کو دارالحکومت کو ایک سیٹلائٹ سے ملانے والی ایک اہم سڑک پر کیمپ لگا کر کیا گیا۔ یہ قانون مسلمانوں کو ان مذہبی گروپ سے مثلاً ہندو اور عیسائی گروپ سے خارج کرتا ہے جنہیں افغانستان، پاکستان اور بنگلہ دیش میں مذہبی وجوہات پر ایذا رسانی کی صورت میں بھارتی شہریت دی جا سکتی ہے۔ اس بارے میں بھی ایک تفصیلی رپورٹ کچھ دیر میں۔ ترکی کی پارلیمنٹ نے ایک بل منظور کیا ہے جو لیبیا میں فوجیوں کی تعیناتی کی منظوری دے گا، جو طرابلس میں بین الاقوامی طور پر تسلیم شدہ حکومت کی مدد کریں گی۔ ترک قانون سازوں نے جمعرات کے روز 184 کے مقابلے میں 315 ووٹوں سے یہ بل منظور کیا۔ زیادہ تر اپوزیشن پارٹیوں نے بل کی مخالفت میں ووٹ دیا۔ لیبیا کی حکومت نے، جس کی سربراہی وزیر اعظم فائز السراج کر رہے ہیں، ترک صدر رجب طیب اردوان سے اپیل کی تھی کہ وہ ملک کے مشرقی علاقے میں جنرل خلیفہ حفتار کے خلاف کارروائیوں میں اس کی مدد کریں۔ شمالی کوریا کے لیڈر کم جونگ ان نے اس ہفتے کہا ہے کہ دنیا جلد شمالی کوریا کا نیا اور انتہائی طاقتور ہتھیار دیکھے گی۔ انہوں نے مزید کہا کہ اب کوئی وجہ باقی نہیں رہی کہ شمالی کوریا جوہری اور بین البر اعظمی میزائلوں کے تجربات پر خود عائد کردہ پابندی پر قائم رہے۔ کم جونگ ان کے اس بیان سے اشارہ ملتا ہے کہ شمالی کوریا ان جوہری تجربات کو دوبارہ شروع کر دے گا جو اس نے امریکی دباؤ کے تحت 2 برس قبل روک دیے تھے۔ اور آسٹریلیا میں جمعے کے روز بحری جہاز سینکڑوں لوگوں کو بحفاظت نکلنے میں مدد کر رہے ہیں جو جنگلوں کی پھیلتی آگ سے بچنے کے لیے ساحل سمندر پر پناہ گاہوں میں ٹھہرے ہوئے تھے۔ بحریہ نے وکٹوریا کے ساحلی قصبے میلاکوتا سے لوگوں کو نکالا، جہاں 4000 کے قریب رہائشی اور سیاح آگ کے شعلوں سے بچنے کے لیے پناہ لیے ہوئے تھے۔ یہ تھیں وہ خبریں جو فیس بک لائیو پر ہم نے آپ کے لیے پیش کی۔ ویب سائٹ اور ریڈیو پر ہمارا یہ 1 گھنٹے کا نیوز شو جاری رہے گا۔ ہمارے ساتھ رہے گا
کیمرہ مین قذافی بابر کے ساتھ فیس بک لائیو سے اجازت چاہتے ہیں۔ اللہ حافظ۔